फर्ज कीजिए कि क्या भारत का सदर एक टेलीफोन करके या खत लिख के भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी और राहुल गांधी को एक दूसरे के साथ बिठा सकता है? नहीं, उसका प्यो भी नहीं करेगा। तो आरिफ अलवी साहब ने वो दिन हवा हुए, ये फायदा उठा रहे थे बाजवा साहब, क्योंकि बाजवा साहब को दोनों तरफ खेलने का शौक था, वो जमाने गए। और दूसरी बात मुझे ये बताइए, आज जो लोग मिले हैं रऊफ हसन और उमैर नियाजी साहब, ठीक है, इनकी इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है जेल में? नहीं। उनकी बहन की तो मुलाकात हुई थी ना? हाँ। तो चेयरमैन तहरीक इंसाफ की बहन जब मुलाकात करने के बाद जो बात कैमरे पे कहें, हाँ। मैं उसको संजीदगी से लूं या उन लोगों का कोई इनिशिएटिव जो वो अपने तौर पर बगैर मुलाकात किए लें, इन दोनों में से कौन सी बात संजीदगी से लूं? प्लीज आप मुझे गाइड कीजिए, मुझे जर्नलिज्म सिखाइए। मैं आपका बहुत एहसानमंद हूँगा, खुदा के लिए मुझे साफ सिखाइए। मैं तो आइन का पासदार हूँ। कोई आइन को छोड़ना, मुझे सिर्फ ये पहले बताओ कि यहाँ पे एक खातून है, नाम है उनका अलीमा खान, उनके सगे भाई जो हैं वो जेल में हैं, वो उनसे जेल में मुलाकात करती हैं और मुलाकात करने के बाद वो कैमरे पे खड़ी होती हैं और वो कहते हैं कि मेरे भाई ने मुंदरजा झेल पैगाम मुझे दिया है। इस पैगाम में उनके भाई ये फरमाते हैं कि मेरे लिए पहले तो बहुत मुश्किल थी वगैरह वगैरह, अब ये है कि जैसे भी हालात में मुझे रखें, आपने घबराना नहीं है, ना ही मेरे मुतालिक फैलाई अफवाहों। वो तो उन्होंने प्रिवेंट कर दिया कि ऐसी खबर है तो हम संजीदगी ना लगो ही ना। नहीं, मैं नहीं कह रहा, ये बहन कह रही है भाई से मुलाकात के बाद, और तहरीरी बयान है जो उनकी ऑफिशियल साइट पे चला है। उसके बाद फिर उन्होंने ये कहा है कि जहां तक साइफर का मुकदमा है, ये मुकदमा साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा डोनाल्ड लू को बचाने के लिए, मैं डोनाल्ड लू के खिलाफ, उसके खिलाफ भी ऐसी कोई अपने समन पेज को बुला सकते हैं, कोई है कोई ऐसा? खैर, लेकिन उन्होंने ये कहा है और कहा कि मैंने नहीं मनना का, नहीं मनना का। अब आप मुझे सिर्फ ये बताएं कि मैं उनसे मुलाकात करने वाली बहन के, जो वो कह रही है कि मेरे भाई ने ये पैगाम भेजा है और ये तहरीरी सूरत में है, क्या मैं उस पे एतबार करूं या आज मिस्टर अलवी से मिलने वालों से? मेरी की औकात है भाई साहब, मैं तो किसी यूडीसी को भी बेवकूफ नहीं कर सकता। इस शख्स ने खुद अपने आप को बेवकूफ किया। कैसे? ये मुल्क के एक ऐसी चीज के साथ खेला है ये शख्स जिसका नाम आरिफ अलवी है। कसम खुदा की, इस वक्त अगर किस चीज के साथ सर, एक अपॉइंटमेंट थी, याद है आपको, गुज़श्ता बरस नवंबर के महीने में? हाँ हाँ। उसके बारे में आइन क्या कहता है? आइन के साथ जो तुम्हें इतनी मोहब्बत है, दिल कर रहा है कि मैं तुम्हें, ये आइन है, उसका आर्टिकल है 243, वो कैटेगोरिकली कहता है, आइन का आर्टिकल 243, सदर वजीर आजम की एडवाइस पर, और बाय द वे वजीर आजम की एडवाइस कंपलसरी होती है। अपॉइंटमेंट करेगा किसकी? चेयरमैन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। तो कर दी ना उसमें क्या? और बात तो सुनो, जब अपॉइंटमेंट की गई थी फाइल, तो ये ड्रामा लगा के क्या गए थे जहाज पे कि मैं जवान पर जाके अप्रूवल ले रहा हूं अपने साहब की। इससे बड़ा मजाक हो सकता है इनका, और इतने सेंसिटिव ओहदे पे। अब वफादारी इसलिए, दिस इज द अपॉइंटमेंट ऑफ चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ, एंड यू से कि ये अच्छा, ये आइन में लिखा हुआ है 243, उससे तेन आइन ना प्यार याद नहीं आता, मक्कारी करते हो। मशवरा नो, एडवाइस इज कंपल्सरी, इट इज सुप्रीम कोर्ट फैसला, इट इज कॉन्स्टिट्यूशन, पार्लिमानी निजाम। कुछ सियासी बंदिशें भी तो होती। प्राइम मिनिस्टर्स एडवाइस इज कंपल्सरी फॉर किंग चार्ल्स ऑफ यूके। हे मैन, गिव मी अ ब्रेक। मैं एक सवाल, इनके साथ मोहब्बत आ गई तेरे अड्डी बड्डी। और भाई साहब, आप सब लोगों के साथ पता है प्रॉब्लम क्या है? आज थे आप लोग फारिग, जो आप बनते हो सहाफी, आपको शाम में जो आधा घंटा लगाते हो ना बाल बनाने पे, बैठ के शो करना होता है आज की पकाई। अब आज सुबह से आप परेशान थे, आजकल बाजार में है मंदा। सुबह आप उठे, आपने जंग अखबार में खबर देखी, मेरे भाई अंसार वैसे कुदरती मैंने वो खबर नहीं। अब्बासी साहब ने कहा है अपनी खबर में, सियासी जमातों और इस्टेब्लिशमेंट में डायलॉग कराएं, पीटीआई की सदर से दरखास्त। अब्बासी साहब जो हैं भाई, वो मेरे लिए आइन की अथॉरिटी नहीं है, मैं उनकी बड़ी एहतराम करता हूँ। उन्होंने भी डंग पाना सी, उन्होंने भी अपना, देखो ना किसको बुरा लगता है कि यार बाई लाइन आ जाए। जैसे मैं भी अब एक दंगा ही कर रहा हूँ ना, मैंने भी तो कुछ बोलना है, तुमने एक बात की तो दिहाड़ी लगाऊंगा। मुझे कभी कभी लगता है कि आप बहुत मजाक उड़ाते हैं सदर पाकिस्तान का। सदर पाकिस्तान खुद अपना मजाक उड़ाते हैं,
وہ تو فائل لے کے گیا ہوتے زبان پر تیرے کو لائیے ایڈوائس کوئی یہ نہیں ہے. لیٹس موو فارورڈ. وائی شوڈ آئی موو فارورڈ؟ اچھا نہیں میں تمہیں بتاتا ہوں یہ ساری کہانی چلی اس لیے. آپ نے کہا یار اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے میرے عباسی بھائی نے خبر دی ہے، یہ تو ہلجل ہے. ساتھ ہی خبر آئی یہ عمیر نیازی اور ان کی ملاقات ہوئی 2 and 2 4. اس کے بعد خبر آئی، اور حالانکہ یہ تقریباً 3-4 دن پہلے کی بات ہے، وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی صاحب گئے جی جا کے شفقت محمود وہ بھی ملے. اچھا اب تمہارے سامنے میں نے مرتضیٰ سولنگی کو فون نہیں کیا، میرے دوست ہیں بھائی وہ میرا ان کے ساتھ یعنی محبت کا رشتہ ہے اور آج سے نہیں. ویسے سنا ہے انہوں نے کیا کہا تھا کہ لوگ بھی سن لیں. اور نہیں میں نے ان کو کہا، میں نے کہا کیا آپ کو سیاسی بھائی ظاہر ہے میری بے تکلفی، آپ ظاہر ہے میں جی بے تکلف الفاظ تو نہیں آپ کے سامنے دہرا سکتا. انہوں نے کہا نہیں یار میں تو ہر ایک سے ملتا ہوں اور میں لوگوں کے ساتھ سوشل تعلقات پہ بلیو کرتا ہوں، اور کیا میں اپنی 2 مہینے کی نوکری کے لیے اپنے سوشل تعلقات کو خراب کروں گا؟ او بھائی اس کے بعد شفقت محمود خود جو ہے ان کی آخری ملاقات عمران خان صاحب سے کب ہوئی ہے؟ وہ درمیان میں بیچارے خود بیمار رہے ہیں اور وہ اب یہ ہے کہ اپنی عزت بچا کے بیٹھے ہوئے ہیں. او بھائی سیاسی جماعتوں، اب جماعتوں جو ہے اور سنو ایک اور یار پہلے سن لو نا، آپ نے لفظ استعمال کیا جماعتوں ہے جمع کا صیغہ. ان میں اور اسٹیبلشمنٹ تو لڑائی نہیں ہے، صرف ایک جماعت کی فی الحال تو لڑائی نظر آ رہی ہے 9 مئی کے بعد سے. وہ سپریم کمانڈر بھی تو ہے نا بھائی. اچھا اس کو یہ کہو کہ اس وقت یعنی سیاچن پہ جو لگی ہوئی ہے بٹالین اس کا نمبر کیا ہے، وہ ذرا فون کر لینا ایبان صدر جان دے یار. کہ لوگوں کو کل احساس ہوا کہ یار حالات تو اس نہج پر آ گئے ہیں کہ ISF سے شروع ہوا، فاروق حبیب بھی گیا، بانی ہے وہ ISF کا شاید. اس کے بعد جنہوں نے ایک خواب کی وجہ سے گھر تباہ کر دیا، سنا ہے وہ بھی آج کل یا تو کوئی انٹرویو دینے کو بے چین ہے یا پریس کانفرنس کو پتہ نہیں کیا. اچھا اگر تینوں موقع ملے نا تو وہ کر لیں بس. وہ کیمی والے نان بریانیاں 1 to 5 تو کام پہ گیا جنت تے میں چلے جی سر. لیکن انہوں نے 21 مارچ کو کہا ہے یا 21 اکتوبر کا ہے دوبارہ چلانا ویسے آپ انہوں نے کہا 21 کو جب وہاں پہنچ جائیں. مارچ کا نہیں بولا اس کا 21 کو وہاں پہنچ جائیں. یہ ہے جی چودھری اسد الرحمان رمدے صاحب. جی میں بہت اچھی طرح جانتا ہوں. یہ دیکھو یہ ان کے MNA بھی رہے ہیں اور بہت جھگڑا، یہ بہت یعنی کہ غصے والے شخص ہیں. بہت ان کی یعنی فزیکل ان دنوں پیپلز پارٹی اور ان کی نہیں ہوتی تھی تو اکثر یہ بہت جذباتی جوشیلی بھی تقریر کیا کرتے تھے. اب یار یہ ایک بہت ہی ایک بچگانہ اور بیوقوفی کی بات ہے. وہ خدا کا واسطہ ہے کہ تھوڑا سا ہم اس طرح تو نہیں نا کہ ہم لوگوں پہ کفر کے پتے لگائیں. ہم خود یار گناہ گاری سے بھرے ہیں. کیا کر رہے ہیں یار آپ، اور اپنا مذاق اڑا رہے ہیں. آپ کوئی کہہ رہا ہے جی کہ وہ ہونڈا کی کلپس ادھر. ایک سمپل سی بات ہے، تمام تر مسائل کے باوجود جو بھی ہیں میرے پیارے بھائی، پاکستان مسلم لیگ ابھی بھی ایک فارمیڈیبل جماعت ہے. اور جب کچھ اس طرح کی بات بھی مارکیٹ میں چلے کہ جی وطن عزیز میں سیاسی فساد اور نقشے بنانے مٹانے والے جو ہیں اس سبا کو تھوڑا سا محبت دکھا رہے ہیں، اتنے حلقوں میں صوبائی اسمبلی قومی اسمبلی، اس میں سے اتنی بڑی تعداد میں اگر وہ اپنے ساتھ 5-5 ہزار بھی 100 بندے لے آئیں، اور 1000 بندہ لے آئیں، 1000 بندے کو 500 سے ضرب دو تو کتنے بڑی 5 لاکھ. تو کیا لوگوں کو جمع کرنا کوئی اتنا بڑا مسئلہ کیا ہے بھائی؟ مطلب آپ یہ مان رہے ہیں کہ وہ ایک بڑا کراؤڈ اکٹھا کر پائیں گے؟ یس a respectable crowd will be there, a sizable crowd will be there. یہ جو سیاست میں دیکھو واسو میں میں پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں، مجھے بہت اچھا اب یہ اس بات کو طنز نہ سمجھنا، آپ کے ساتھ بیٹھ کے مجھے بہت بڑا فائدہ ہوتا ہے کہ میں نے جو رائے گاہ کا سفر کیا ہے 1975 سے جرنلزم میں، وہ خدا کا واسطہ ہے طنز نہیں. میں نہ آپ کو انڈرمائن کر رہا ہوں نہ اپنے آپ کو کر رہا ہوں. آپ کے ساتھ بیٹھ کے مجھے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہم دونوں اپنے شعبے کی بیسکس کو ڈسکس کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں. بات یہ ہے کہ 10,000 بندہ ہے، اگر وہ جذبہ اور جنون سے بھرپور ہے تو وہ 10 لاکھ پہ بھاری ہے. میرا اپنا یہ خیال ہے کہ اس وقت جو کراؤڈ جمع ہوا ہوگا مینار پاکستان میں، ان کی مزاج میں جو ہے وہ میاں صاحب جبلی طور پر ٹھنڈک محسوس کریں گے اور وہ مایوس ہوں.